आप देख रहे हैं डीडी कश्मीर, एहसास कश्मीर का। नमस्कार, आदाब नाजरीन। आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में मैं अर्जुमंद अली खान आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूं। नाजरीन, आज के शुमारे में हम पाकिस्तान में इमरान खान की कठपुतली हुकूमत में बढ़ती फौजी तानाशाही को लेकर मच रहे हाहाकार पर तहकीकाती रिपोर्ट दिखाएंगे। यही नहीं, पाकिस्तानी पार्लियामेंट में रवां माली बरस 2021-22 के बजट पर बहस के दौरान हुक्मरान और अपोजिशन जमातों के दरमियान हुए पुरतशद्दुद तसादुम के अलावा सियासी और समाजी सूरत हाल पर भी खुसूसी खबरें पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। पाकिस्तान में मीडिया और अदलिया पर बढ़ते हमलों से सिविल सोसाइटी परेशान। अल्ताफ हुसैन ने कहा, सिंध को मिलकर आजाद कराएंगे सिंधी मुहाजिर लीडरान। और कराची में बिजली और पानी की किल्लत पर सरापा एहतजाज, मकामी बाशिंदेगान। सबसे पहले बात पाकिस्तान में इमरान खान की कठपुतली हुकूमत की सूरत में नाफिज बदतरीन मार्शल लॉ की। तभी तो पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI ने हर मुखालिफ आवाज को दबाने के लिए तानाशाही हरबों की इंतहा कर दी है। यही वजह है कि पाकिस्तान में मीडिया और अदलिया की आजादी पर मुसलसल बढ़ते फौजी हमलों को लेकर सिविल सोसाइटी में तशवीश बढ़ रही है। इसी तशवीश का इजहार करने के मकसद से पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में वकला और सहाफी बिरादरी की जानिब से दानिश्वर तबके का हंगामी सेमिनार मुनक्किद किया गया। दुनिया की किसी सोसाइटी को भी अगर उठाकर देख ले, उसमें सिर्फ और सिर्फ वकला का तबका है जो बड़े से बड़े ताकतवर से ताकतवर, जालिम से जालिम की आंखों में आंखें डालकर बात करता है। पाकिस्तानी इख्तिदार और सियासत में बढ़ती फौजी तानाशाही के खिलाफ वकला बिरादरी हमेशा से आवाज उठाती आई है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन साबिक सरबराह और सीनियर एडवोकेट अली अहमद कुर्द पाकिस्तान में अदलिया और मीडिया की आजादी की तहरीक में हमेशा पेश रहे हैं। यही वजह रही कि पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन यानी SCBA की जानिब से 17 जून को एक हंगामी सेमिनार बुलाया गया। इस सेमिनार से खिताब करते हुए अली अहमद कुर्द ने पाकिस्तान में हक और सच के पैरोकार मीडिया और अदलिया पर पाबंदी लगाने वाली आर्मी एस्टैब्लिशमेंट को खुली यलगार दी। आज इस मुल्क में हर शख्स को, मशहूर मेरे और इन सारे साथियों को ख्वाब देखने का और अपने बच्चों के लिए आज जुड़े और अच्छी जिंदगी का ख्वाब देखने का हमारा हक है। मगर जब आप ख्यालात के साथ खेलने छोड़े, जब उस शख्स को जिसको तकलीफ पहुंचती है, जब जिसके घर में रात को अपने बच्चों के लिए रोटी नहीं होती, जब वो जीतना चाहता है, जब वो बाहर आके खेलना चाहता है, तो सहाफियों की सूरत में, मीडिया की बंदिश की सूरत में, दूसरे सूरतों में किसी साथी हमसाये को नहीं पता चलता कि ये आदमी बाहर आके जो चीख रहा है, गूंज रहा है, आप नहीं रोक सकते। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक चेयरमैन अली अहमद कुर्द ने कहा कि पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की हिदायत पर कठपुतली वजीर आजम इमरान खान की हुकूमत में मीडिया और सहाफती तंजीमों पर आए रोज पाबंदियां लगाई जा रही हैं और पाकिस्तान में बढ़ते रियासती जुल्म जब्र के खिलाफ आवाज उठाने वाले सहाफियों को खौफो हिराशा करने के लिए उन पर भाड़े के टारगेट किलर से हमले करवाए जा रहे हैं।
اس سے پاکستان میں انقلاب کی لہر زور پکڑ رہی ہے۔ مقبولہ جان اور حامد میر کو کسی کا باپ بھی نہیں روک سکتا۔ اس ملک میں ہم وکیل ہر اس شخص کے ساتھ ہیں، ہر اس شخص کے ساتھ ہیں جو باہر نکل کر انقلاب کا نعرہ لگائے۔ ہم کالا کوٹ کالی ٹائی، ہم لوگوں کی آواز، ہم لوگوں کی آواز، ہم غریب لوگوں کی آواز ہے، وہ مزدور لوگوں کی آواز ہے، وہ غریب مسکین لوگوں کی آواز ہے، جن کے گھر میں روٹی نہ ہونے کی وجہ سے جو ہے ایک بے بدترین قسم کا جو ہے بے چینی ہے۔ پاکستانی پارلیمنٹ میں بیٹھی جاگیرداروں اور وڈیروں کی سیاسی جماعتوں خصوصاً حزب اختلاف پارٹیوں کے دوگلے پن پر بھی سخت تنقید کی معروف قانون دان علی احمد کرد نے، کیونکہ پاکستان میں جو اپوزیشن پارٹیاں جمہوریت کا راگ الاپتے ہوئے آرمی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بڑی بڑی ریلیاں کرتی رہیں، وہیں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو 3 سال کی ایکسٹینشن دینے کے لیے آرمی ایکٹ آئینی ترمیم میں پیش رہیں۔ جنرل باجوہ کوئی خدا نہیں، آرمی جنرل کوئی خدا نہیں کہ جب وہ ایکسٹینشن مانگتا ہے تو آپ 10 منٹ میں آپ اس کو اس کے ملازمت میں ایکسٹینشن دیں۔ پارلیمنٹ میں بیٹھ کے 10 منٹ کا اس کو دیتے ہیں اور باہر آ کر میڈیا کے سامنے، صحافیوں کے سامنے آپ رونا روتے ہیں۔ کیا یہ دوغلاپن کس یہ ہے وہ دوغلاپن، یہ ہے وہ دوغلاپن کہ یہ 25-30 سال سے تمہارے قریب نہیں۔ بے شمار قدرتی وسائل اور بیش قیمتی معدنیات سے مالا مال بلوچستان پر آرمی اسٹیبلشمنٹ کے غیر قانونی قبضے اور بے گناہ لوگوں کی زندگی سے کھلواڑ کرنے والے پنجابی جاگیرداروں کو پاکستان اور پوری انسانیت کا دشمن قرار دیا، کیونکہ یہ دونوں بلوچوں، سندھیوں اور پشتونوں کی نسل کشی کے ذریعے پاکستان کو پھر کئی ٹکڑوں میں تقسیم کرنے کی سازشیں کر رہے ہیں۔ اس کے خلاف صرف اور صرف آواز ہم لوگ، یہ سیاسی جماعت کس مرض کی دوا ہے۔ کتنی عجیب بات ہے، کتنی عجیب بات ہے کہ میں اس ملک کا ایک بہت ہی زبردست پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہونے کے باوجود، جس نے اپنی لوگوں کی خدمت کرنے کا جس کو آپ پالیٹکس کہہ سکتے ہیں، جس کو آپ فرض کہہ سکتے ہیں، وہ بحثیت ایک سیاسی ورکر کے، سیاسی جماعت کے ورکر کے میں نے شروع کیا، مگر آج 20-25 سال ہوتے ہیں کسی پارٹی سے میرا کوئی تعلق نہیں۔ بلوچستان، خیبر پختونخوا اور سندھ صوبے میں آزادی کے لیے زور پکڑ رہی علیحدگی کی تحریکوں کو پاکستان میں عوامی انقلاب کی علامت بتایا علی احمد کرد نے، اور پاکستان میں سابق آرمی چیف جنرل پرویز مشرف کی تاناشاہ حکومت کے خلاف وکلا برادری کی جانب سے 2007 میں چلائی گئی انقلابی تحریک کا حوالہ دیا، کیونکہ وکلا کی اسی خونی تحریک کے چلتے مشرف اب پاکستان چھوڑ کر بھاگ چکے ہیں۔ اب بات پاکستان میں عمران خان کی کٹ پتلی حکومت میں آرمی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے بڑھتے ریاستی ظلم و جبر کو لے کر ہر طرف بڑھتی تشویش کی۔
اسی تشویش کے مد نظر MQM یعنی متحدہ قومی موومنٹ کے بانی اور جلا وطن مہاجر رہنما ڈاکٹر الطاف حسین نے لندن سے ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے ہنگامی خطاب کیا۔ پاکستان میں سوتیلے سلوک سے دوچار مہاجر قوم کے جلا وطن سیاسی رہنما ڈاکٹر الطاف حسین نے اپنے خطاب میں کراچی میں بحریہ ٹاؤن کے دفتر پر ہوئے حالیہ حملے کو آرمی اسٹیبلشمنٹ کی سوچی سمجھی سازش بتایا۔ پاکستانی فوج کے جبرن قبضے والے بلوچستان کی طرح اب سندھ صوبے میں بھی آزادی کی لہر مزید شدت اختیار کر چکی ہے۔ یہ زمینی حقائق سندھ صوبے میں بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی سمیت دنیا کے مختلف مہذب ممالک کے رہنماؤں کی تصاویر لے کر کیے گئے احتجاجی مظاہروں سے منظر عام پر آ چکی ہے۔ یہی وجہ رہی کہ سندھ صوبے کے جزیروں یعنی آئی لینڈ اور کراچی کی زمینوں پر پاکستانی فوج اور بحریہ ٹاؤن کے جبرن قبضے کے خلاف کیے گئے مشترکہ احتجاج کو سندھو دیش کی آزادی کو نابستے دیوار بتایا مہاجروں کے ضلع وطن سیاسی رہنما ڈاکٹر الطاف حسین نے۔ تمام سندھ کے جزائر، سندھ کے جزائر، سندھ کے جزائر، سندھ کی بحریہ ٹاؤن، سندھ کا DHA، سندھ کے تیل، سندھ کی گیس، اب انشاءاللہ سندھی جاگ گئے ہیں۔ اب جہاں جہاں پنجاب کی حکومت فوج نے زمینوں پہ قبضہ کیا ہوا ہے، ایک ایک زمین اب انشاءاللہ صرف سندھی بولنے والے نہیں، اردو بولنے والے اور سندھی بولنے والے مل کر سندھ سے اس تمام قبضے کو چھڑا کر سندھ کو آزاد کرائیں گے۔ کراچی کے عزیب آباد علاقے میں مقیم مہاجروں کی یادگار شہداء پر 14 دسمبر 2020 کو کرائے گئے حملے کو پاکستانی فوج کی سندھی اور مہاجر قوموں کے درمیان نفرتیں پیدا کرنے کے ناپاک منصوبے کا حصہ قرار دیا۔ MQM یعنی متحدہ قومی موومنٹ کے ضلع وطن فاؤنڈر ڈاکٹر الطاف حسین نے۔ ڈاکٹر الطاف حسین نے بلوچستان کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ پاکستانی فوج پر قابض پنجابی بالادست اپنے آقا انگریزوں کی ڈیوائیڈ اینڈ رول کی حکمت عملی کے تحت محکوم قوموں کے قدرتی وسائل پر قبضہ کرنا چاہ رہے ہیں۔ بلوچستان کو بندوق کے زور پر پاکستان میں شامل کیا، اور اب بلوچ جب کہتے ہیں آزادی ہماری واپس کرو، قبضہ واپس دو، تو ان کو غدار کہہ کر ان پہ جہازوں سے بمباری کروا رہے ہیں، ہیلی کاپٹر سے بمباری کروا رہے ہیں، اور ان کا قتل عام بلوچوں کا کر رہے ہیں۔ معصوم بلوچ بیٹیوں کی عصمتیں تار تار کر رہے ہیں، بچوں کو ذبح کر رہے ہیں۔ کون؟ یہی مسلمان فوجی پاکستان کے۔ بلوچستان میں آزادی کی مانگ کو دبانے کے لیے پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی جانب سے سی پیک اور گوادر پورٹ منصوبوں کے نام پر بلوچوں کی زمینوں پر جبرن قبضہ کیا جا رہا ہے، اور اس قبضہ گیری کے ذریعے بلوچستان میں آبادی کا توازن اور تاریخی شناخت مٹانے کی سازشیں کی جا رہی ہیں۔ بلوچستان میں بڑھتے ریاستی مظالم کے خلاف آواز اٹھانے والے بلوچ کارکنوں کو اغوا کر کے مابرائے عدالت قتل کیا جا رہا ہے، لیکن جمہوریت اور انسانی حقوق کی علمبرداری کا دم بھرنے والی عالمی برادری اور میڈیا پاکستان میں بلوچوں کی نسل کشی پر خاموش ہیں۔ یہ پاکستان جو بنا، یہ عوام کا پاکستان نہیں، یہ فوج کا پاکستان تھا،
اور آج تک فوج کا پاکستان ہے اور اسے آج تک برطانیہ اور امریکہ کی حمایت حاصل ہے. بلوچوں پر قتل ہوا, سندھیوں پر قتل ہوا, بہت سندھ اور بلوچستان میں قتل ہوتا ہے, قتل عام جاری ہے, جہازوں سے بمباری ہوتی ہے, CNN پہ کوئی خبر نہیں آتی, BBC ریڈیو کچھ نہیں بولتا, اسکائی نیوز پہ خبر نہیں آتی. اس کا مطلب ہے کہ یہ ممالک کی پاکستانی فوج کو حمایت حاصل ہے. پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی جانب سے چھوٹے صوبوں کے قدرتی وسائل کے جبرن استحصال کی منصوبہ بندی کے خلاف بلوچستان ہی نہیں بلکہ سندھ، خیبر پختونخوا اور پنجاب صوبے کے جنوبی حصے تک میں آزادی کے لیے علیحدگی کی تحریکیں زور پکڑ رہی ہیں. تشویشناک بات یہ ہے کہ پاکستانی فوج نے 2018 کے عام چناووں میں دھاندلی کر کے جب سے اقتدار پر کٹ پتلی وزیر اعظم عمران خان کی حکومت کو جبرن مسلط کیا، اس کے بعد سے غیر قانونی قبضے والے پاکستانی مقبوضہ کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی آزادی کی لہر زور پکڑ چکی ہے. یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں بڑھتے ریاستی ظلم و جبر اور انسانی حقوق کی پامالی کی برطانیہ اور امریکہ جیسے مغربی ملکوں کی طرف سے مسلسل اندیکھی کے خلاف یونائٹڈ نیشنز جیسے بین الاقوامی اداروں کے سامنے ضلع وطن سندھی، بلوچی اور پشتون لیڈران آئے روز احتجاجی مظاہرے کر رہے ہیں. پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے کراچی میں بجلی اور پانی کی قلت سے متاثرہ خاندانوں کی داستان. لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا. آئیے اس خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ چنیدہ خبروں پر. پاکستان کے جبرن قبضے والے بلوچستان صوبے میں پارلیمنٹ میں بجٹ سیشن کے دوران حکومت اور اپوزیشن پارٹیوں کا جم کر ہنگامہ ہوا. بلوچستان کے وزیر اعلیٰ جام کمال کو پارلیمنٹ کے باہر اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے گھیر لیا گیا. یہی نہیں، پارلیمنٹ کے اندر جانے کے بعد اپوزیشن پارٹیوں کے لیڈران نے وزیر اعلیٰ جام کمال پر پانی کی بوتلیں پھینک کر ماری اور جوتے چپل بھی برسائے. بلوچستان اسمبلی میں اپوزیشن کے ممبران نے پورے صدن کو گھیر کر جم کر نعرے بازی کی. اس کے بعد پاکستانی فوج اور دیگر حفاظتی ایجنسیوں نے اپوزیشن جماعتوں کی صوبائی اسمبلی ممبران کو منتشر کرنے کے لیے ان پر جم کر ریاستی تشدد کا قہر برپا کیا. پاکستانی معاشرے میں عدم برداشت اور تشدد آمیز ذہنیت میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. اس سچائی کی بدترین تازہ مثال پاکستان کی اقتصادی راجدھانی کراچی میں منظر عام پر آئی. کراچی کے نواحی علاقے میں اپنے گھر کے باہر لڑکوں کو کرکٹ کھیلنے سے منع کرنے پر 31 سال کے ریحان نامی ٹیچر کو قتل کر دیا گیا. کرکٹ کھیلنے سے منع کرنے پر غصے سے بوکھلائے لڑکوں نے ٹیچر ریحان کو بیٹ اور وکٹ کی کلیوں سے بے رحمی سے پیٹ پیٹ کر قتل کر دیا. مقتول ٹیچر کے گھر والوں نے بتایا کہ بجلی نہ ہونے کی وجہ سے وہ گھر کے باہر بیٹھے تھے، لہٰذا انہیں کئی مرتبہ بال لگ چکی تھی. پولیس نے معاملہ درج کر کے ایک لڑکے کو گرفتار کرنے کی بات کہی. پاکستان میں ٹرین حادثوں کا سلسلہ تھمنے کا نام نہیں لے رہا. اس کی تازہ مثال ہے سندھ صوبے کے کوٹری اور حیدرآباد کے درمیان مال بردار ٹرین کے ساتھ بوگیوں کا پٹری سے اتر جانا. یہ حادثہ ٹرین کے بریک فیل ہونے سے پیش آیا. اس حادثے کے باعث انجن ڈرائیور اور فور مین زخمی ہو گئے، جنہیں فوری طبی امداد کے لیے سول اسپتال منتقل کر دیا گیا. اس حادثے میں ریلوے کے کوارٹر اور ایک درگاہ کو بھی نقصان پہنچا ہے. حادثے کے بعد ریل حکام موقع پر پہنچ کر معاملے کی تفتیش کر رہی ہے. فوری طور پر حادثے کی وجہ خراب ٹریک بتائی جا رہی ہے. پاکستان میں فوج اور پولیس کے خلاف آئے روز دہشت گردانہ حملے ہو رہے ہیں. ایسا ہی ایک حملہ پاکستانی فوج کے جبرن قبضے والے بلوچستان میں تربت شہر میں ہوا. اس حملے کے نتیجے میں پاکستانی فوج کے ایک اہلکار کے جاں بحق اور متعدد کے زخمی ہونے کی تصدیق کی گئی. پاکستانی فوج کے ذرائع کے مطابق حملہ ور دہشت گردوں کی گرفتاری کے لیے تلاشی آپریشن تیز کر دیا گیا ہے. پاکستان کے وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے تربت میں فوجی قافلے پر حملے پر افسوس ظاہر کرتے ہوئے بلوچستان سے دہشت گردی کا جلد خاتمہ کرنے کے دعوے کیے.
पाकिस्तान की तिजारती राजधानी कराची में राहजनी और टारगेट किलिंग के वाक़यात मुसलसल बढ़ रहे हैं। इसी सिलसिले में कराची में मोटरसाइकिल पर सवार नामालूम मुसल्लह हमलावरों ने पीटीआई यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मकामी लीडर ईसा खान की कार पर ताबड़तोड़ फायरिंग की। इस हमले के नतीजे में कार में सवार पीटीआई के लीडर ईसा खान और उनकी अहलिया शदीद तौर पर जख्मी हो गए। पुलिस ने मौका वारदात पर पहुंचकर शदीद तौर पर जख्मी दोनों शौहर और उनकी अहलिया को हॉस्पिटल पहुंचाया, लेकिन इलाज के दौरान पीटीआई के लीडर ईसा खान की अहलिया दम तोड़ गईं। पाकिस्तान में बेरोजगारी और महंगाई को लेकर परेशान हाल गरीब आवाम के सर पर एक बार फिर महंगाई का बम फोड़ दिया गया। ऑल पाकिस्तान सीएनजी एसोसिएशन के सिंध जोन के कोऑर्डिनेटर समीर हसन ने बताया कि 1 जुलाई से सीएनजी की कीमत में फी किलो 10 रुपए का भारी इजाफा हो जाएगा। समीर हसन ने कहा कि हुकूमत ने माली बरस 2021-22 के सालाना बजट में सीएनजी पर 12%, जीएसटी में 5% का इजाफा करके 17% कर दी है और सीएनजी की कीमत में इस इजाफे की इत्तला ओगरा यानी ऑयल एंड गैस रेगुलेटरी अथॉरिटी को भिजवा दी गई है। अब रुख करते हैं हुकूमत को सबसे ज्यादा रेवेन्यू देने वाले सिंध सूबे की राजधानी कराची का और जायजा लेते हैं कराची समेत सिंध सूबे के दीगर शहरों में रिहायश पजीर मुहाजिर खानदानों के साथ सौतेले सलूक के रियासती दस्तूर का। सितम ज़रीफ़ी यह है कि पाकिस्तान के सबसे बड़े तिजारती शहर कराची में मुहाजिरों की रिहायशी बस्तियों को शदीद गर्मी के मौसम में बिजली और पानी जैसी बुनियादी ज़रूरियात तक से महरूम रखा जा रहा है। पाकिस्तान की इक्तिसादी और सिंध सूबे की राजधानी कराची में इस तरह के एहतजाजी मुजाहिरे अब रोज का मामूल बन चुके हैं। कराची में के इलेक्ट्रिक के दफ्तर के सामने हाथों में बैनर और प्ले कार्ड्स लेकर सरापा एहतजाज मुजाहिरीन मुहाजिर कौम से ताल्लुक रखने वाले मकामी बाशिंदगान हैं। मुजाहिरीन का कहना है कि पाकिस्तानी हुकूमत को सबसे ज्यादा तकरीबन 70% रेवेन्यू देने वाले कराची शहर में मुसलसल बढ़ती गैर एलानिया लोड शेडिंग और पानी की शदीद किल्लत ने उनका जीना मुहाल कर दिया है। न दिन का पता है और न ही रात की कुछ खबर। तवील घंटे के बाद कभी बिजली आती है तो मुंह चिढ़ाकर चली जाती है। बुजुर्ग परेशान और बच्चे करवटें बदलकर रात गुजार रहे हैं, लेकिन के इलेक्ट्रिक की इंतजामिया को जरा भी रहम नहीं आ रहा। एहतजाज जो हो रहा है इस वक्त के इलेक्ट्रिक के खिलाफ, वाटर एंड सीवरेज बोर्ड के खिलाफ, क्योंकि इलाके में एक अरसे से गैर एलानिया लोड शेडिंग है और तकरीबन 12-12 घंटे लोड शेडिंग रहती है। रहा पानी का मसला, तो पानी के लिए गटर का पानी, सीवरेज का पानी घरों में आता है और इस बात को भी आज 3 साल हो रहे हैं, कोई सुनवाई नहीं है। पाकिस्तान के सबसे बड़े तिजारती शहर कराची में यौमिया 15 से 20 घंटे तक गैर एलानिया लोड शेडिंग हो रही है। ताजिरों का कहना है कि आलमी वबा कोविड-19 और हुकूमत की गलत पॉलिसियों की वजह से कारोबार और रोजगार तो पहले से बुरी तरह मुतासिर थे, लेकिन लोड शेडिंग ने उनकी बची खुची उम्मीदों पर भी पानी फेर दिया है। सितम ज़रीफ़ी तो ये है कि लॉकडाउन के आलम में भी लोड शेडिंग में लगातार हो रहे इजाफे ने तो उनका घरों तक में जीना मुहाल कर दिया है। शदीद गर्मी में हुक्मरान तबका उन्हें न बिजली मुहैया करा पा रहा है और न ही पीने के लिए पानी। हालात इस कदर बदतर हैं कि बिजली की आंख मिचोली के बावजूद बिजली बिलों में लगातार इजाफा हो रहा है। मेरे कैंप के ऊपर ऐसी खवातीन आई जिनके 3-3, 4-4 छोटे छोटे मासूम बच्चे बिलखते हुए और वो आंसुओं से रो रही थी, बोल रही थी मैं अपने बच्चे का दूध नहीं खरीदूंगी, मेरा बिल जो है ना करंट बिल बना दो, मैं बिल भर देती हूँ। इतना जुल्म इस अवाम के ऊपर हो रहा है कि वो अपने बच्चों के दूध के पैसों से बिल भर रही हैं, लेकिन वो अपने बच्चों को दूध नहीं पिला रही कि कहीं वो बिजली से महरूम ना हो जाए। उसके बावजूद 12-12 घंटे ये लोड शेडिंग कर रही है, अवाम पे जुल्म है। कराची के बाशिंदों और समाजी कारकुनों का कहना है कि वाटर बोर्ड के आला अफसरान बदउनवानियों में डूबे हुए हैं। नतीजतन वाटर बोर्ड की मुलाजिमीन भी पानी टैंकर माफिया के साथ सांठगांठ करके कराची शहर में मनमानी कीमतों पर पानी फरोख्त करवा रहे हैं।
और शिकायत करने पर मुहाजिरों की रिहायशी बस्तियों में गंदा और आलूदा पानी सप्लाई कर देते हैं। जी, हमें पानी की और बिजली की बहुत ज्यादा परेशानी है। वाटर बोर्ड पानी बेच रहा है, जो पैसे दे रहे हैं उनको बहुत ज्यादा पानी दिया जा रहा है और हम बच्चों के साथ बहुत परेशान है। गंदा पानी गटर का दिया जा रहा है, जिस्मानी बीमारियां हो रही है और के इलेक्ट्रिक की वजह से हमें पूरी रात, फजर के बाद हमें बिजली दी जाती है, पूरी रात हम कांटों पे गुजारते हैं, पंखा जलते जलते थक जाते हैं। ऑनलाइन पढ़ाई हम लोग की बच्चों की डिस्टर्ब हो रही है, बहुत ज्यादा हम परेशान हाल है। क्या करें, जो कुंडे लगाते हैं उनको दिया जाता है और हमारे मीटर पे हमें बहुत ज्यादा बिल दिए जाते हैं। इतनी लाइट जा रही है, 24 घंटे से 2 से 3 घंटे लाइट देते हैं और बिल भेज देते हैं 9-10 हज़ार का। कहाँ से हम गरीब देंगे? देखें, वाटर बोर्ड वाले काम कोई भी नहीं कर रहे। यहाँ पर आए थे, तसल्ली देके चले गए और गुलाम कादिर साहब हैं, उन्होंने पैगाम भेजा था कि मैं काम जो है वो जल्द से जल्द करूँगा, लेकिन उन्होंने कोई सुनवाई नहीं करी, कुछ नहीं। बकौल उनके कि हमारे पास अमला नहीं है जो हम ये काम कर सके। उन्होंने इस अमले के लिए हमें ज़हनी तौर पे पहले तैयार कर दिया था और अब उन्होंने मना कर दिया कि जब हमारे पास अमला आएगा तो हम ये काम करेंगे। इस मसले को रमज़ान से पहले करने का उन्होंने कहा था और अब ईद गुजर चुकी है और एजाज साहब भी आए थे, वो भी बहुत करके गए थे, लेकिन उन्होंने हमें कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। अब हाल ये हो गया है कि पानी के साथ साथ अब ये लोग बिजली भी लेने लगे हैं और इन्होंने बहुत सेक्टर ए को बहुत तबाही की तरफ ले गए, जो कि सेक्टर ए में लाइट नहीं जाती थी, इन्होंने बामुश्किल कर दिया। मीटर देने के बाद भी इन्होंने मसाइल पैदा कर दिए। सिंध सूबे की राजधानी कराची में मुहाजिरों की रिहायशी बस्तियों को बिजली और पानी जैसी बुनियादी जरूरियात मुहैया कराने में हमेशा से इम्तियाजी सुलूक होता आया है, लेकिन पाकिस्तान में इमरान खान की वफाकी हुकूमत सिंध सूबे के लोगों के साथ सियासी इंतकाम के जुनून में जानबूझकर सौतेला सुलूक कर रही है। यही वजह है कि कराची में MQM और जमाते इस्लामी जैसी सियासी पार्टियां कराची में बिजली और पानी की किल्लत को लेकर शदीद एहतजाजी मुजाहरे करती आई हैं। लेकिन कराची में बिजली पानी के लिए आवाज उठाने वाले लीडरों और सियासी कारकुनों को खामोश करने के लिए रियासती तशद्दुद का शिकार बनाया जा रहा है। इन मुश्किल हालात में हुक्मरान तबके को शर्मसार करने के लिए मुजाहिरीन अब अजीबो गरीब तरीके इख्तियार करने पर मजबूर हो रहे हैं। इसके साथ ही पाकिस्तान रिपोर्टर का आज का शुमारा अब यहीं इख्तिताम पजीर होता है। पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में नई खबरों के साथ अगले हफ्ते इसी रोज इसी वक्त फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज।